वेलकम बैक नाजरीन। ये बताइए शौकत साहब, 235 बिलियन रुपीस अभी खुद कहा है फाइनेंस मिनिस्टर ने कि पब्लिक कॉरपोरेशंस इतना पैसा खा रही हैं करप्शन में। जी तो वो तो फिर ये जब दस्तगीर साहब कहते हैं थिंग्स आर अंडर कंट्रोल, दस्तगीर साहब कहते हैं तो दस्तगीर साहब ये भी पढ़ लें कि इसी हुकूमत के प्राइम मिनिस्टर ने बैठ के मेरी सदारत में एक कमेटी बनाई थी जो कि बेसिकली इन फरवरी जब बिफोर आई लेफ्ट तो मैंने वो रिकमेंडेशन दे दी थी। मैं ही एक वो फाइनेंस मिनिस्टर था जिन्होंने वावेला मचाया हुआ कि 250 अरब रुपया, लेकिन हम वावेला मचा के चले गए ना, चले गए, लेकिन जो भी है लेकिन मचाया। और उसमें हमने कहा कि जब तक इन कॉरपोरेशंस की ब्लीडिंग आप नहीं रोकेंगे, और ये फाइनेंस मिनिस्टर भी यही कह रहा है कि एक साइड पे तो हमने रेवेन्यू बढ़ाना है, और ये मैं भी कहता था कि टैक्स टू जीडीपी हमें बढ़ानी है। जब तक हम 15 से और फिर 20% पे नहीं लेके जाएंगे टैक्स टू जीडीपी रेशियो, हम 8% साथ सस्टेनेबल ग्रोथ नहीं कर सकेंगे। दूसरी साइड पे जब हम ये इस किस्म के एक्सपेंसेस को कम नहीं करेंगे तो उसका एक प्लान बना है, और वो प्लान जो है वो अप्रूव हुआ कैबिनेट में और उसके ऊपर अमल होना है। और उसका तरीकाकार यही है कि आप इंडिपेंडेंट बोर्ड्स बनाएं, चीफ एग्जीक्यूटिव्स रखें, इंटरफेरेंस कम करें, और 2 साल के टर्न अराउंड के बाद इनका स्ट्रेटेजिक सेल करें। तो हुकूमत में सकत है ये करने की? आप तो चले गए, बाकी पॉलिटिशियंस रह गए। वो फैक्ट लेट मी गिव अनदर फैक्ट। हुकूमत का अमल क्या है? बड़ी गुफ्तगू तरीन साहब ने भी दुरुस्त की, रिपोर्ट्स में तो ठीक है ना। मुशीर खजाना ने भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू की इन स्टेट ओड एंटरप्राइज में। हुकूमत का अमल क्या है कि इन्होंने जिन मुलाजमीन को बहाल किया उनके जो वाजिबात हैं उसका पीआईए जो हर महीने अरबों रुपए का लॉस कर रहा है, 7.5 अरब रुपए का इंपैक्ट है जिसकी पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। लेकिन हुकूमत ने एक सियासी, अब इस तरह की जब इनकॉम्पिटेंस और गलत पॉलिटिकल फैसले आप करेंगे तो फिर नुकसान तो होगा ना। अब पाकिस्तान को भी साहब वो भी बड़ा जोरों से एग्री कर रहे हैं सेनेटर तारिक अजीम, इज इट ट्रू? क्या 7.5 अरब रुपए महीने का तो ये तो नहीं, मैंने कहा इंपैक्ट आया है, नहीं 7.5 जो वाजिबात अदा की 7.5 अरब रुपए पर मंथ तो नहीं नहीं, पर मंथ मैंने कहा जो बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं इन प्रिंसिपल गलत बात है। देखें जब आप एक सियासी फैसला कर रहे हैं गलत बात है, बिल्कुल आई एम ग्लैड दैट ही इज, मैं कह रहा हूं, मैंने तो आपको कहा है कि जी आप इनको टर्न अराउंड करें और इनको टर्न अराउंड करें, ये ब्लीड करेंगे और ये आपको ये ज़ियां है, ये पैसे का अलबत्ता जो मैं कह रहा हूं। अलबत्ता मेरे भाई शौकत साहब ने जो बात की, इन्होंने एक्सपेंडिचर का लफ्ज इस्तेमाल किया, वहां पे जो बात हो रही है वो करप्शन की है। एंड देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन एक्सपेंडिचर एंड करप्शन, कि कैसे वो एक्सपेंडिचर कंट्रोल करेंगे। मैं कहता हूं कैसे वो करप्शन कंट्रोल करेंगे। ये बताइए कि रिसोर्स मोबिलाइजेशन पे आपने सबने मुख्तलिफ, और आपने कहा एग्रीकल्चर इनकम पे भी टैक्स, तो ये बात अब निकली है कि जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाया था सब पार्टीज ने मिलकर, चार्टर ऑफ इकोनॉमी बनना चाहिए, और उसमें आप तीनों जो है मुख्तलिफ पार्टी के, आपकी पार्टी सपोर्ट करेगी एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स? जी बिल्कुल, आपकी पार्टी बनना चाहिए। तो फिर नाजरीन ये तो बड़ा एक मेजर ब्रेक थ्रू। फिर मसला क्या है? व्हाट इज द प्रॉब्लम? मैंने बात की है अपने इन दोस्तों से, इसहाक डार साहब से भी और क्यू से भी, सलमान शाह साहब से भी, और हमारा ये एक फोरम हम बना रहे हैं जिसमें ये चार्टर्ड, जिसको आप कहते हैं कि इकोनॉमिक का एक चार्टर बनाएं जो मिनिमम जिसपे हम पैरामीटर पे एग्री कर लें और वो हम इंट्रोड्यूस करेंगे। कौन होगा इस फोरम में? जी हमारे जो साबिक वुज़राए खजाना हैं और साबिक जो गवर्नर्स हैं स्टेट बैंक के, अच्छा, उनको हम एक फोरम बना रहे हैं, और उसके ऊपर हम ये कब तक बनेगा ये फोरम? बस इंशाल्लाह भी मैं जैसे ही जरा थोड़ा सा फारिग हुआ तो मैं, यानी कि कुछ हफ्तों में, नहीं वो जिस तरह इस हुकूमत के वुज़रा बदल रहे हैं तो माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद होगी। मेरा तीसरा बजट है और तीसरा वज़ीर है। मेरे ख्याल में इनको सवाए अटैक करने की और कुछ काम ही, मैं कोई एक पॉजिटिव चीज बात कर रहा हूं, और मैं पॉलिटिशियन नहीं हूं, और इनको ये भी मालूम होना चाहिए मैंने जाके फिर से कोई इलेक्शन नहीं लड़ना। फिर भी अगर हम कोई कोशिश करें नहीं, ये तो बड़ी इकोनॉमी बना लें आप तो बड़ा। तरीन साहब हुकूमत के नुमाइंदे नहीं है, मैं हुकूमत को अटैक कर रहा हूं बिकॉज हुकूमत की फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बड़े सीरियस इशूज हैं। मैं भी एक चीज है तरीन साहब बता सकूंगा, ये उस पोजीशन पे रहे हैं कि वो पाकिस्तान स्टील जिससे जब हुकूमत बदली थी तो 11 अरब रुपए के उनके पास एसेट्स और कैश मौजूद था, आज उसका 30 अरब रुपए का लॉस है। क्यों है? क्या हुआ है? सिर्फ 5 अरब रुपए की करप्शन चार्जेस हैं कि जो कोयले की खरीद इस हुकूमत ने की है,
اور پھر یہاں تک حالات ہوئے کہ خود وزیر اعظم کرنا پڑا اپنے لگائے ہوئے جو اس کے چیف ایگزیکٹو تھے وہ بدلنے پڑ گئے, ان کے خلاف کیس بنانا پڑ گیا. اب جب اس طرح کی مس مینجمنٹ ہوگی تو اس کا اثر پاکستان کے عوام پر پڑ رہا ہے. میرا خیال ہے اس پہ کیا کہیں گے شوکت؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پہلے تو نمبرز جو ہیں اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. جو 30 ارب روپے کا ظاہر ہے ان کا جو لاس نہیں تھا وہ 24 ارب روپے کا لاس تھا, اور اس میں انوینٹری لاس تھا, اور انوینٹری لاس کی وجہ سے لیکن ان کا آپریشن لاس بھی ہوا ہے. اور طارق عظیم صاحب نے جب کہا کہ میں نے کہا کہ ایکسپینڈیچر, انہوں نے کہا کہ جی اس کو کرپشن, میرے خیال میں ایک مہذب لفظ یوز کرتے ہیں, گورننس کو امپروو کرنا پڑے گا ان سارے اداروں کو. اور گورننس کا مطلب دیکھیں جی, گورننس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صحیح لوگ لگائیں, وہ صحیح طریقے سے کام کریں, وہ اس میں آنیسٹلی کام کریں. تو یہی ادارے, جی حبیب بینک کو بھی تو ہم نے ٹرن اراؤنڈ کیا تھا. مجھے ہم لوگوں نے ٹیم لا کے اس کو ٹرن اراؤنڈ کیا, اور آج آپ کے سامنے وہ 7.5 سے 6-7-8 ارب روپیہ وہ لاس بناتے, آج 16 ارب روپے کا پروفٹ بناتے. تو کر سکتے ہیں ہم یہ چیزیں, اور اگر یہ نہیں ہم نے کی تو یہی چیز ہمیں لے کے بیٹھے گی. دوسرے جو ہم لوگ اس سے آگے نکلے ہیں, اور میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو انہوں نے ایک طرف یہ کہا ریسورسز کی بات, پھر انہوں نے آپ نے بات کی کہ ہم لوگوں نے یہ پاور سیکٹر جو ہے, دیکھیں جی آج میں یہ پھر سے کہہ دیتا ہوں, یہ ویدر آر پی پیز کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں, میں بھی بات کر چکا ہوں, لیکن دا کوشچن از کہ اس وقت 8-12 گھنٹے اگر بجلی نہیں ہوگی تو اس وقت تو 2 سے 2.5% کا امپیکٹ پڑ رہا ہے. یہ جو امپیکٹ ہے یہ ہم نہیں برداشت کر سکتے ایز اے نیشن. So I think this has to be fixed. یہ ایک رسک ہے اکانومی کو, اور وار اینڈ ٹیرر تو ایسے جیسے آپ نے کہا اس کے اوپر تو ہم کوشش ہو رہی ہے, بٹ دس از سم تھنگ وچ وی کین میٹیگیٹ نا, اس کو ہم. اچھا آپ کے فورم پہ میں پوچھنا چاہتی, سرتاج عزیز صاحب یہ سب آپ کے فورم کے ممبرز ہوں گے؟ اچھا ممبرز ہوں گے. اچھا بڑی اہم بات, ڈیولپمنٹ بڑی اچھی بات ہے کہ اگر سب لوگ ایگری کرتے ہیں, بیسکلی جیسے ہم آپ بیٹھے ایگری کر رہے ہیں. آئی ایم شیور جتنے بھی ہمارے فائنانس منسٹر ہیں, وی ویری لکی, وی ہیو ویری capable, very able people who have been our finance ministers, اور ان کی میرے خیال سوچ میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. آج بھی دیکھیں جو اسپیچ ہوئی ہے ہمارے فائنانس منسٹر صاحب نے, ایکسیلنٹ اسپیچ, ڈیلیوری ایز فار اسپیچ کو تو چھوڑیں, اب اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ اس کے بعد ڈیلیوری کیسے ہوتی ہے, ایکچوئل کیسے. بات صرف آتی ہے, دیکھیں جی میں آپ کو یہ ڈیلیوری واری بات ہے, باتیں شاتے, کوئی اچھی تقریر کر لیتا ہے, کوئی اچھی تقریر نہیں کرتا, میرے جیسا جو ہے وہ تقریر نہیں کرتا. بات ہے ڈیلیوری کی, بات بھی کر رہے ہیں کہ سبسٹنس کیا ہے. ہم سبسٹنس کی بات اگر کرتے ہیں تو 3-4 چیزیں ہیں اس وقت جو ہم نے سامنے رکھنی ہے. پہلی یہ چیز ہے کہ آپ نے اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہے, یہ بھیک مانگنا ہم بند کر دیں. یہ آئی ایم ایف, یہ فرینڈز آف پاکستان, یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک, یہ ورلڈ بینک, اور یہ اس وقت ہوگا جب جس طرح آئی تھنک دستگیر صاحب نے کہا, خرم نے, میں اس کے ساتھ بالکل اگری کرتا ہوں, everybody who has income must pay taxes. اور میں اس کے اوپر نہیں لے کے آؤں گا نام ایگریکلچر کا, کسی کا جو بھی انکم ہے اس کو ٹیکس کرنا ہے. اور ہم نے ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کو 15 سے 17-20% نے کیا. یہ کیا وجہ ہے کہ اگر سری لنکا کی 17% ٹیکس جی ڈی پی ہو سکتی ہے, ہندوستان کی 20 ہو سکتی ہے, ترکی کی 23 ہو سکتی ہے, ہماری کیوں 10% ہے؟ نہیں, لیکن اب ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کی نااہلی ہے, اب اس کو کرپشن نہیں کہتے, مس مینجمنٹ. اب اس کا جو ہر سال ایک نتیجہ آتا ہے, یہ سپلیمنٹری گرانٹس کی کتاب ہے. کیا آتا ہے سپلیمنٹری گرانٹس, کہ بھئی حکومت نے جو تخمینہ پچھلے سال بجٹ میں لگایا تھا اس سے کتنا اوپر حکومت گئی. اچھا, اور وہ اس سال 425 ارب روپے دیکھیے کتنا اوپر, اور ایک جو مد ہے جہاں سے ہمیشہ کٹوتی ہوتی ہے وہ ڈیولپمنٹ, وہ کٹ ہو جاتا ہے اور اس کتاب میں آ جاتا ہے. اس پوائنٹ پر ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں.